अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम न्यू नावल का पार्ट नंबर 1 स्टार्ट करते हैं। ये नावल फोर्स मैरिज बेस्ड है, किडनैपिंग बेस्ड है, ड्रीविश बेस्ड है और ऑफ कोर्स मैंडिक तो है ही। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और प्लीज़ जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को भी साथ ही सब्सक्राइब कर दें। ये लगाई तुमने मेरी कीमत दुरेज यजदानी, ये कीमत उसने हज़ानी कैफियत में चलाते हुए कहा। नकाह जैसे रिश्ते की तो लाज रख लेते, हवस तो पूरी कल ही थी, दुनियादारी के लिए ही सही चार दीवारी फ्राहम कर देते। उसने मेरे बाल नोचते हुए कहा, हो गया ड्रामा तो निकलो, ये रकम देख रही हो ना, तुम्हारी औकात से ज़्यादा है यार। उसने जंजला कर कहा। उसने नोटू को देखा और शख्स को जो वक्त का फारून साबित हुआ था उसके लिए। मैं कुछ नहीं मांगूंगी तुमसे, बस इस चार दीवार में रहने दो। उसने धीमे लहजे में कहा, पागल हो, ये रिस्क नहीं ले सकता, मेरा बाप जान से मार देगा मुझे। वो जो तब से रिलैक्स अंदाज में सुबह बैठा हुआ था उठ खड़ा हुआ। मैं कहाँ जाऊंगी इस वक्त, कोई ठिकाना नहीं है मेरा आपके। उसने उसकी आंखों में देखकर कहा, जो कि जहाँ कोई नदामत ढूंढने पर भी नहीं मिली थी उसे। रुबाइशा हक, ये मेरा मसला नहीं है, जहाँ मर्जी जाओ मेरी बला से। उन्होंने तुम्हें पहचानने में गलती कर दी, मुझे लगा ही नहीं था कि यहाँ खुद की कीमत लगवाओ बैठूंगी। उसने खुद पर गिरे इन नोटों को देकर कहा, तुम मुहाफिज नहीं हो, लटेरे हो। मैं ये बात सबको चीख चीखकर बताऊंगी यजदानी, खबरदार एक लफ्ज़ नहीं बोलोगे तुम। आज से तुम्हारे मेरे रास्ते अलग, मैं तुम्हें नहीं जानता, तुम मुझे नहीं, ये समझो कि हम कभी मिले नहीं थे। उसने कदम उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा। वो कई लम्हे उसको देखती रही थी। वो शख्स तो इंसानियत दर्जे से भी गिर गया था। मैं नहीं जाऊंगी यहाँ से, उसने ट्रांस की कैफियत में कहा। कितनी रकम और लोगी पीछा छोड़ने की आपके। उसने उसका दुपट्टा उस पर फेंकते हुए नौहस से कहा। दुरेज यजदानी ने इस बार औरत को गलत तरीके से जांचा था और यह कफारा उसे मरते दम तक अदा करना था। अब मुझे जाना भी है, उसने घड़ी को देते हुए कहा। और कितनी कीमत लगाओगे अपने ही निकाह की, अपनी ही बीवी की। वो करीब आकर उसकी आंखों में देकर बोली, निकाह बीवी, व्हाट रबिश, ये सब तुम्हारे कहने पर हुआ था, तुम्हें याद तो होगा ना, मैंने नहीं बोला था कि आओ निकाह करें। उसने तमसर से कहा, किसी के कहने पर भी हुआ हो, मैं बीवी हूँ तुम्हारी अब। दुरेत यजदानी, मान लो इस बात को। उफ, मैं नहीं मारता किसी रिश्ते को, और कीमत दे दी है ना, निकलो अब फौरन। उससे पहले कि मुझे गार्ड्स को बुलवाना पड़े। उसने झटके से खुद से दूर करते हुए कहा, और चाहिए तो बताओ। उसने बेजारगी से कहा। वो वहीं पर फुट फुट कर रोने लगी थी। ये पता था कि उनका नसीब, हाँ शायद इन लड़कियों का यही नसीब होता है जिनके सर पर माँ बाप का साया नहीं होता। एक दिन दुरेत यजदानी, खुदा मेरा भी है, याद रखना। उसे वो दिन याद आया था जो उसने उसका सब कुछ छीन गया था। वो दीवार से चिपकी खड़ी थी। सामने का मंजर वाज़ेह था, जहाँ उसका बाप अपनी आखिरी सांसें ले रहा था। उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि अपने बाप के करीब जाती। वो देखती रही थी उस मुजस्मे को आड़ी हिचकी तक। सब सागत हो गया था, सब कुछ नहीं था इर्द गिर्द। उसकी माँ लबू पर शातराना मुस्कुराहट लिए खड़ी थी। उसने बेयकीनी से उनको देखा। बेशक वो औरत कभी अच्छी नहीं रही थी उनके साथ, लेकिन इतना कौन गिर सकता है अपने रिश्तों के साथ। उसका ताया भी वहीं पर मौजूद था, जिसका भाई चला गया था, लेकिन वो वहीं पर बैठा हुआ शराब पी रहा था। उसे लगा अपने बाप के साथ आखिरी हिचकी उसने मिली थी। हाँ, सब तो खत्म हो गया था, जिंदगी आसान कभी नहीं रही थी, लेकिन ऐसी तो उसने तस्वर भी नहीं की थी। अच्छी जिंदगी की ख्वाहिश शायद उसकी ख्वाहिश ही रह जानी थी। चल बानो, अब मेरा इनाम भी मेरे हवाले कर। उसका ताया भी झूमता हुआ उठा था। उसकी नजरें सिर्फ अपने बाप की लाश पर थी, लेकिन कानों में मुख्तलिफ आवाजें भी पड़ रही थी। हाँ हाँ रशीदे, ये तेरी ही है, जब चाहे तू ले जा, उसकी माँ ने कहा। उसने झटके से सर उठाया। उसे समझ न आया कि जेरे बहस किसकी जात है, और वो उसकी माँ के अलावा था कौन वहाँ इस वक्त। आधी कीमत तुझे बाद में मिल जाएगी, जब इस बुलबुल पर हाथ साफ कर चुका हूँगा, फिर साला बेचकर इसे पैसे आधे आधे। उस औरत ने कहका लगाया। रशीदे, बड़ा काम का बंदा है तो। मैं ना कहती थी कि मेरे साथ रहेगा तो सब सीख जाएगा, कीमत में कमी नहीं आएगी, ये याद रखना। भाई अपने हीरे जैसी बेटी दे रहे हैं तुझे। बहुत बातें उसके कान में पड़ी थी, लेकिन मफहूम नहीं समझ आया था उसे। यहाँ पे शायद वो समझना नहीं चाहती थी, उसका जहन ये सब कबूल नहीं कर पा रहा था। मामा, अब ये कैसे कर सकती हैं? उसके लब होले से फड़फड़ाए। सर, आपकी चाय ठंडी हो रही है, दोबारा गर्म करके लाऊं? सिगरेट आज फिर हल्का सा उसकी उंगली को जला गई तो उसे एहसास हुआ। सर, चाय ठंडी हो गई है। लाजम ने दोबारा से अपना जुमला दोहराया। नहीं, ऐसे ही पी लूंगा, अब आदत हो गई है, तुम जाओ। उसने कहते हुए एक नंबर डायल किया था। कहाँ तक पहुंची तुम्हारी 2 टके की टीम, जिसका बहुत धर्म मारा था तुमने? शाहू, वो काम कर रही है, मिल जाएगी। वो किस दिन? दिन, तारीख और महीना बताओ। आपकी बात तो यकीन करूंगा तुम्हारे इन झूठे बेकाबू पर। हम पता लगवा रहे हैं, लोगों का कहना है कि उनकी शादी। उस आगे की बकवास नहीं सुनी मुझे, तुमसे नहीं हो पाएगा। वापस आओ और यहाँ अगर काम देखो, आपकी बार उसे मैं खुद ढूंढ लूंगा। चाहू, तू कैसे?
تو وقت ضائع کر رہا ہے بس یار اس پر. ایسا کیا ہے اس عام سی لڑکی میں؟ وہ عام سی لڑکی تبریز شاہ کا بہت نقصان کر گئی ہے جسے سود سمیت لوٹانا ہے. وہ جو کہا ہے وہ کرو. اور لائن کاٹ دی گئی تھی. چائے کو حلق میں انڈیلتے اس کے ذہن ماضی کا ایک منظر گھما. تبریز شاہ، اتنا حسن ہونے کے بعد بھی تم اپنی زندگی میں اس عام سی منت شاہ کو ڈھونڈتے رہ جاؤ گے. تمہاری خوش فہمی اور غلط فہمی دونوں یہ ہیں. اس نے اس کا بیگ زمین پر اٹھاتے ہوئے کہا. منت کی چیزیں زمین پر بکھر گئی. منت نے جلدی چیزیں سنبھال لی. کوریڈور میں کوئی نہ تھا اس وقت. اس نے بیگ سے نکلی ہوئی تصویر کو دیکھا. اس نے لب بیچے. کون ہے یہ؟ آپ سے مطلب؟ منت نے انگلی سے اپنا چشمہ ٹھیک کرتے ہوئے کہا اور اگلے لمحے اس تصویر کے کئی ٹکڑے ہو چکے تھے. تبریز شاہ کیا تو مجھے اس دنیا میں صرف ایک ہی شخص سے نفرت ہے، بے انتہا نفرت، اور وہ ہے آپ مسٹر تبریز شاہ. وہ کہتی ہوئی بھاگ گئی. اس کا کہا جملہ اس کے کانوں میں گونجا. منت تبریز شاہ، کچھ دن اور جس دن تم مجھے مل گئی نا، میں جینا حرام کر دوں گا تمہارا. ایک بار تمہیں سکون کا نہیں لینے دوں گا. اس نے اس لڑکی کو دیکھا جس کو چاند تو تکتے ہوئے رات کے 3 بج چکے تھے. اس کی آنکھوں میں تعصب کے ساتھ ہمدردی ابھری. منت سنا نہیں ہے؟ اس نے اس کے پاس جاتے ہوئے اسے مخاطب کرتے ہوئے کہا. محالف کے جسم میں کوئی حرکت نہ ہوتا دیکھ کر اس کا روح خود کی طرف مڑا تو ششدر رہ گئی. اس کا سارا چہرہ آنسو سے بھیگا تھا. ایسا ہر رات ہوتا تھا. وہ جانتی تھی وہ ہر رات نئے سرے سے اس سے وہ لڑکی اور عزیز ہو جاتی. منت، تم اس کے پاس واپس کیوں نہیں چلی جاتی؟ اس نے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا تو وہ ہوش میں آئی. کس کے پاس؟ تم جانتی ہو میں کس کی بات کر رہی ہوں؟ نہیں. یہ روح اسی ایک وجہ کی بنا پر میرے جسم کا ساتھ دیے ہوئے ہے کہ میرا نام اس شخص سے منسلک ہے. میں اسے کبھی نہیں ملنا چاہتی. اگر میں اس کے سامنے آ گئی تو وہ میرے جینے کی آخری وجہ بھی مجھ سے چھین لے گا. تم پاگل ہو منت. تم محبت اور نفرت دونوں کا دعویٰ ایک ہی شخص سے کیسے کر سکتی ہو؟ مجھے نفرت ہے اسے، لیکن اس کی یاد جب بھی آتی ہے میرا جسم منجمد ہو جاتا ہے. میری روح اس شخص کا دیدار طلب کرتی ہے. چیخ چیخ کر اس کی آنکھوں سے آنسو لڑیوں کے مانند نکل رہے تھے. دعا کرو میں مر جاؤں رابی. یہ سب مجھ سے اندر سے دن بدن ختم کر رہا ہے. میں تکلیف میں ہوں بے حد. اس نے اس کی گود میں سر رکھتے ہوئے کہا. منت، تمہیں خوف نہیں آتا موت سے؟ موت کا خوف ہر ذی نفس کی طرح مجھے بھی ہے، لیکن اس بات کا خوف مجھے اپنے پنجے گاڑے ہوئے ہیں کہ اگر کسی روز اس نے مجھے ڈھونڈ نکالا اور مجھ سے اپنا نام لے لیا تو. یہ سوچ اور یہ خوف دونوں سہانے روح ہے. منت، اس کو اتنی تکلیف مت دو. اس کا سانس پھولتے ہوئے دیکھ کر وہ بے بسی سے بولے. رابی، اگر میں مر گئی تو مجھ جیسی تمام لڑکیوں کو چیخ چیخ کر بتانا کہ اس شخص سے کبھی محبت نہ کرو جو تمہاری پہنچ سے بہت دور ہو، تمہاری دسترس سے باہر. ایک آخری آنسو اس کی آنکھ سے لڑ کر اس کے دامن پر گرا تھا اور پھر اس کا سانس مدم پڑنے لگا. منت آنکھیں کھولو. اس نے ایمبولینس کو فون کیا تھا اور بروقت اسے اسپتال پہنچایا گیا. آپ کو بار بار بول چکا ہوں کہ ایسے نروس بریک ڈاؤن سے کسی دن ان کی جان جا سکتی ہے. ڈپریشن کی مریض آپ کی بہن ہے. ان کی فکر اور پریشانی کا حل ڈھونڈے کوئی، نہیں تو کسی دن آپ کو بن بتائے چلی جائیں گی. ڈاکٹر کہتے ہوئے چلا گیا اور وہیں بینچ پر خالی ہاتھ لیے بیٹھی تھی. منت کی یہ حالت وہ 1.5 سال سے دیکھتی آ رہی تھی. اب وقت آ گیا ہے منت کہ تم سے کیا ہوا وعدہ میں توڑو. نہیں، ایسے مرتے نہیں دے سکتی میں. اس نے لدرتے ہاتھوں سے فون اٹھایا اور ایک نمبر ملایا. بیل جا رہی تھی. اس کی ہتھیلیوں پر پسینہ جمع ہونے لگا تھا. کیا وہ صحیح کر رہی تھی؟ ہاں شاید. اپنی بہن کو اس اذیت سے نکالنے کا ایک وہی حال تھا جس کے ایک دیدار کے لیے اس کی بہن مرا کرتی تھی اور وہ خود اسے چھپا ہوا تھا. آج وہ اس شخص پر اس کی بہن کو آشکار کرنے والے تھے. اس کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کے بارے میں مجھے بالکل بھی اندازہ نہیں ہے، لیکن بعض زیادہ تو میرے ساتھ یہ سب نہیں کر سکتے. اس کی آنکھوں کی سرخی کم ہونے کی کوشش کرنے لگی. تمہارے بھائی نے میری معصوم بہن جو لاڈلی تھی میری بے حد، اس کے ساتھ ایسا کیا. رباب جزدانی، تو ان سب میں کیوں گھسیٹتی جا رہی ہوں؟ وہ خود آئی تھی نا، میں نے تو نہیں. اپنے ہاتھ پر ہلکی سی جلن محسوس کرتے اس نے اس کو دیکھا جس نے سگریٹ ہلکا تھا اس کے ہاتھ پر رکھا اور پھر اسی سگریٹ کا دھواں ہوا میں معطر کر گیا. بکواس نہیں. وہ کہتے ہیں انسان اپنے گناہوں کی سزا اپنے قریبی لوگوں کو تکلیف میں دیکھ کر چکاتا ہے، تو بس یہی سمجھ لو. وہ تمہاری سگی بہن تو نہیں تھی نا؟ اس نے ہچکی لیتے ہوئے کہا. اس انجانے وجود سے اسے نفرت محسوس ہو رہی تھی. وہ اولاد جاتی تھی میری چھوٹی بہن. میں نے اس کا ہر لاڈ اٹھایا ہے صرف اس لیے کہ وہ محرومیوں کی زندگی گزارتی ہے، کہیں زندگی سے ہار مان نہ لے. اور دیکھو تمہارے بھائی نے ایسا ہرایا کہ اسے کہ وہ اب اٹھ نہیں پا رہی. خیر، ایک آخری بار رشتہ بیچ رہا ہوں. اب کی بار نہ ہوئی نا تو رباب سیاہ اب کی بار نہ نہیں ہونی چاہیے. رباب سیاہ نہیں تو کیا نام تھا تمہارے اس بوائے فرینڈ کا؟ فادی. ہاں، اس کی بہن کو اٹھوانے، اس کے باپ کے شیئرز کو خریدنے، اس کی ماں کا NGO بند کروانے، اور ہاں اس یونیورسٹی جہاں پر صاحبزادے اسکالرشپ پر پڑھ رہے ہیں کیونکہ یہاں کی فیس ادا کرنا ان کے بس کا روگ نہیں ہے، اسے یہاں سے سسپینڈ کروانے میں مجھے زیادہ وقت نہیں لگے گا. تم ایسا نہیں کرو گے ضیاء. اس کا کالر تھامتے ہوئے چیختے ہوئے کہا. باسط ضیاء نے ایک نظر اس پر ڈالی. اس کے چھوٹے ہاتھوں پر جو اس کا کالر تھامے ہوئے تھے ان آنکھوں کی سری
اور دماغ کی رگیں دیتے ہوئے رباب نے اس کا کالر چھوڑتے ہوئے ایک قدم پیچھے لیا تھا۔ وہ گرتی کے اس شخص نے اس کی کلائی تھامی اور اسے گرنے سے بچایا۔ اس کا لمس محسوس کرتے وہ جی جان سے کانپتی تھی۔ اس کی آنکھوں کی سرخی اسے کانپنے پر مجبور کر دیتی کہ جا کے لمس اسے کھڑا کرتے وہ عجیب سے انداز میں مسکرایا تھا۔ اسے جانے کا اشارہ کرتے دروازے کی طرف دیکھا جہاں ایک مالک اپنے قید کیے پرندے کو رہا ہونے کی نوید سنا رہا تھا۔ وہ مڑی اور ایک قدم ہی آگے بڑھایا تھا کہ اس شخص نے اپنا پاؤں آگے کرتے اسے زمین بوس کیا تھا۔ باس ضیاء کے کالر تک جانے کی ہمت کا ایک چھوٹا سا انجام۔ اس نے اپنے کالر سے نامعلوم گرد کو جاڑتے ہوئے کہا، مستقبل ترین میں ہونے والی بیوی صاحبہ، آپ کی بار رشتہ ٹھکرانے کا مذاق نہ کیجیے گا، نہیں تو باس ضیاء آپ کی بار ہاتھ پر ہاتھ دھر کر نہیں بیٹھے گا۔ زمین پر اس کا ہتھواس جھکتے اس کے گال کی طرف ہاتھ بڑھاتے لیکن کچھ سوچتے ہوئے ہٹا لیے اور پھر اس طرح مسکراہٹ سے اسے دیتا ہوا چلا گیا۔ وہ وہیں پر پڑی کافی دیر سے روتی رہتی۔ وہ شخص ایسا تو نہیں ہوا کرتا تھا، وہ اس سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، وہ کبھی نہیں چاہتی تھی کبھی اس کا یہ راز منظر آن پر آئے گا کہ باس ضیاء اس کے کیے کی کیا اہمیت ہے۔ وہ وہیں پر پڑی سکھتی رہی تھی اور وہ شخص جو اسے بے حد پیار سے بچوں کی طرح ٹریٹ کیا کرتا تھا آج بے حد شفاق اور ظالم بن گیا تھا۔ وہ روتے روتے سو گئی تھی، یہ جانے بغیر کہ اس کی زندگی کی آخری سکون کی رات ہونے والی تھی۔ صبح کا دروازہ کھٹکایا نہیں، توڑا جا رہا تھا۔ اس نے عقلمندی سے آنکھیں کھولی اور فریش ہوتے ہوئے واش روم میں چلے گئے۔ اس نے قدم نیچے کی طرف بڑھائے جہاں ناشتے کا میز لگ چکا تھا۔ چلتا ہوں میں، خدا حافظ۔ درید جدانی نے اڑ کر ان کے ماتھے پر بوسہ دیا اور باپ کو دیتا ہوا باہر نکل گیا۔ رباب بیٹا، ایک بار پھر آپ کا رشتہ آیا ہے ضیاء کے لیے، کیا یہ آپ کا آخری فیصلہ ہے؟ بابا، وہ کوئی دباؤ نہیں ہے، آپ وہیں کریں جو آپ کا دل چاہتا ہے۔ مجھے اور درید کو اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ضیاء دیکھا بھلا بچہ ہے اور درید کا کتنا اچھا دوست ہے آپ کو پتا ہے، جیسے آپ کو ٹھیک لگے بابا۔ اس نے آنسو کو پیتے ہوئے سر اقرار میں ہلاتے ہوئے کہا، شاباش میرا بیٹا۔ انہوں نے اٹھ کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ اس جمعے کو نکاح کا بولا ہے انہوں نے، اگر آپ مان جاتی ہیں تو ضیاء کی مرحوم والدین کی اینیورسری کے دن وہ نکاح کرنا چاہتا ہے۔ پر بابا اتنی جلدی آپ نہیں چاہتی؟ ہاں مطلب نہیں، یہ بہت جلدی ہے۔ اوکے، کوئی پریشر نہیں ہے، آپ سوچ لو اور اچھے سے وقت تو میری جان، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ اس نے بے دلی سے ناشتے کی پلیٹ اپنے آگے سے کھسکائی اور اٹھ گئی۔ یہ سب کیا ہو رہا تھا؟ اسے تو آگے پڑھنا تھا نا ابھی، اور یہ سب وہ کیسے سہے گی اپنی نازک جان پر؟ اس ظالم کا غصہ اور شدت سوچ کر ہی اس کی روح کام گئی۔ صوفے پر پڑا وہ ہلکا ہلکا اب جم رہا تھا، دنیا کی رنگینیوں میں کھوئے وہ اپنے وجود سے بے نیاز وہاں پر پڑا تھا۔ یزدانی، اٹھ، تیرے باپ کا فون ہے۔ اس کے دوست نے اسے ہلایا تو وہ جھٹکے سے اٹھ پڑا۔ جی پاپا۔ اس نے اپنے لہجے کو حتی المکان نارمل کرنے کی کوشش کی۔ کہاں ہو؟ دوست کے گھر۔ اس نے اپنی بیڑ پر ہاتھ پھیرا۔ اسی دوست کے گھر ریڈ پر تو کل کی سرخی میں ہوگا کہ ریٹائرڈ ڈی ایس پی شوکت یزدانی کا اکلوتا بیٹا ایس ایچ او درید یزدانی بار میں موجود آخری صوبے پر جھومتے ہوئے پائے گئے ہیں۔ فون سے باری آواز گونجی۔ اس نے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرا۔ پاپا، ان سب کی عادت ڈالیں، میں آپ کو یہیں پر ملوں گا۔ اس نے دھیرے سے کہا، کوئی فضول بکواس نہیں، ڈرائیور پہنچ رہا ہے، سیدھا گھر پہنچو۔ انہوں نے کہا کر اس کے بعد سننے بغیر فون کاٹ دیا۔ اس نے آخری نظر اسٹیج پر جھومتے لوگوں پر ڈالتے ہوئے باہر کی طرف قدم بڑھائے۔ اپنے باپ کی بات کو مر کبھی رد نہیں کر سکتا تھا۔ گھر پہنچا تو گھر ہمیشہ کی طرح اندھیرے میں ڈوبا تھا۔ اس نے گہری سانس پڑی اور اپنے کمرے کی طرف قدم بڑھائے۔ صاحب، آپ کو بڑے صاحب نے اپنے کمرے میں بلایا ہے۔ ملازمہ کی آواز سنتے اس اپنے قدم ان کے کمرے کی طرف موڑے۔ دروازہ کھول کر اسے سامنے دیکھا جہاں وہ اپنے بیڈ پر بیٹھے کسی کتاب کا مطالعہ کر رہے تھے۔ آپ نے بلایا؟ بیٹھو۔ انہوں نے اپنے پاس بیٹھنے کا اشارہ کیا تو وہ خاموشی سے سر جھکا کر بیٹھ گیا۔ درید، کب چھوڑو گے یہ سب؟ اپنی نوکری پر دھیان دو۔ تمہیں عوام کی بھلائی کے لیے چنا گیا ہے اور تم یہ سب نہیں نبھانا مجھے کوئی عہد اس قانون سے جو میری ماں کو انصاف نہ دلوا پایا۔ اس نے دشتی سے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، تو ڈھونڈو اس شخص کو، اس وردی کو کام ملاؤ، اسے اپنا پیشن بناؤ، نہیں تو یہ کرسی تم سے جلد لے لوں گا میں۔ انہوں نے اسے تنبیہ کرتے ہوئے کہا، جاؤ سو جاؤ۔ انہوں نے کہا تو وہ شکستہ قدم لیے ہوئے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ صبح کے 4 بجے اس کا فون مسلسل رنگ ہو رہا تھا۔ اس نے فائل سے نظر اٹھا کر دیکھا اور اس وقت کہاں سوتا تھا۔ پہلے اس نے اگنور ہی کیا لیکن مسلسل تیسری بار پر اس نے فون اٹھایا۔ ہیلو، اس کے گمبھیر آواز فون پر گونجی۔ ہیلو، السلام علیکم۔ جی بولیں، کس سے بات کرنی ہے؟ اس نے جھنجھلا کر پوچھا۔ میں رابی، میرا مطلب ہے کہ تبریز شاہ سے بات ہو سکتی ہے؟ تبریز شاہ ہیئر، بولیں کیا بات کرنی ہے؟ اس نے آنکھوں سے نظر کا چشمہ ہٹاتے ہوئے کہا، کسی لڑکی کا فون، اسے وہ بھی صبح کے 4 بجے، یہ عام بات تھی۔ لڑکیاں اسے شادی، ملاقات اور نہ جانے کس کس چیز کی خواہشمند تھی، اس لیے اس کا نمبر کہیں نہ کہیں اسے ڈھونڈ کر ملایا کرتے تھے۔ جلدی بولو۔ اس کی سخت آواز سنتے رابی نے تھوک نکلا۔ کیا وہ ٹھیک کر رہی تھی؟ مجھے آپ کو کچھ بتانا ہے، وہ دھیمے سے بولی۔ دیکھو لڑکی، جو بولنا ہے جلدی بولو، تم میرے وقت کا ضیاع کر رہی ہو۔ ایکسکیوز می،
मन्नत वकार के साथ आप हैं? नर्स की आवाज़ सुनसान कॉरिडोर में गूंजी। जी। फ़ोन पर पकड़ ढीली पड़ी थी। उनको ब्लड की ज़रूरत है, फ़ौरन इंतज़ाम करें, नहीं तो उनकी जान भी जा सकती है। वो कहकर जा चुकी थी और राबी के हाथ पांव ठंडे पड़े थे। उसका ध्यान इस फ़ोन कॉल की जानब से हट चुका था और यही उसकी गलती होने वाली थी। तबरेज़ शाह बिस्तर से फ़ौरन उठ खड़ा हुआ। ताहिर, एक नंबर भेज रहा हूँ, लोकेशन फ़ौरन ट्रेस करो, 15 मिनट है तुम्हारे पास। राजदा, राजदा। जी साहब। वो खुली बंद होती आंखों से भागी चली आई थी। सामान पैक करो मेरा, और जाहिद को बोलो कि गाड़ी निकाले, हम आज इस शहर जाएंगे। उसने कहते हुए एक और फ़ोन नंबर मिलाया। ब्लड का इंतजाम करो फ़ौरन, हरी अप। वो चीहा। इतनी जल्दी नहीं मन्नत वकार, तबरेज़ शाह तुम्हें ऐसे तो नहीं मरने देगा, बहुत से हिसाब निकलते हैं तुम्हारी तरफ। ये खबर ज़िया तक भी पहुंच चुकी थी। वो समझाने के बाद भी ताहिर का कह रही थी। उसने मुट्ठी भेजी, घड़ी पर वक्त देखा, रात के 12:30 बजा रही थी। उसने गाड़ी की चाबी उठाई। टेढ़ी खीर हो तुम रबाब यजदानी, ऐसे नहीं मानेंगे। उसे देते हुए वाचमैन ने अंदराने दिया था। उन्हें पता था कि वो दुरेद का दोस्त है। सर, दुरेद सर घर पर नहीं है, वो भागा आया था उसे इत्तला देने। हाँ मैं जानता हूँ काका, उसे कमरे से एक फाइल लेने आया हूँ। उसने झूठ बोलते हुए कदम अंदर की जानिब बढ़ाया। वो चाहता तो छुपकर आ सकता था, लेकिन वो डरता ना था किसी से, और दुरेद से तो वो अब दूरी बढ़ाए हुए था। जब तक वो अपनी चाल में कामयाब न हो जाता, वो कुछ भी हड़प नहीं करना चाहता था। घर सारा अंधेरे में डूबा हुआ था। उसके कमरे में आया जो लॉक न था। अंदर कदम रखा तो उसे लगा वो किसी बच्चे के कमरे में आया है। स्काई ब्लू कलर का फर्नीचर, पेंट, सब दीवार के साथ पड़े हुए दो उसके वजूद से बड़े बड़े टैडी बियर। उसके वजूद पर नजर पड़ते उसका गुस्सा फिर से ऊंध आया था। उसके पास आते उसे देखा जो बेढंग तरीके से पूरे बेड पर आड़ी तिरछी पड़ी हुई थी। तो कंफर्टर आधा बेड पर आधा जमीन पर था। उसके बाल भी आधे उसके वजूद के नीचे थे। स्लीपिंग सूट में वो बेशक छुई मुई सी हसीना लग रही थी। बासिया ने उसके बाल मुट्ठी में दबाते उस पर झुका। रबाब की नींद में हलल उसके चेहरे पर पड़ती किसी की झुलसती हुई सांसों ने डाला था। उसकी मुद्दी मुद्दी आंखें खोली तो उसे देखा जो कि कुछ फांसे पर उसे पर झुका। उसे ही देख काम और घूर ज्यादा रहा था। वो झटके से उठ बैठी। वक्त ने कैसे सितम किया था उसके साथ। उससे मालूम था कि उसकी माँ उसकी सगी माँ नहीं है, लेकिन क्या वो इंसानियत के दर्जे से भी गिर सकती थी। उसने एक नज़र अपने ताया की तरफ देखा। वो तो सगा था ना, उसके वालद मोहतरम का भाई। उसने आंखें मीची। वो तकलीफ से सुर पार थी जो वो साकत बैठ रही। उसके बाप का वजूद सामने पड़ा था। माँ अंदर चली गई थी फोन करने, शायद किसी को लाश हटाने के लिए, बुलाने के लिए। लेकिन उसके बाप का बदला नहीं लिया जाएगा क्या? इस दुनिया में उन्हें बेमौत मारा जाने पर इंसाफ नहीं मिलेगा? रब्बुल इज़्ज़त, क्या तेरी इस दुनिया में कोई ऐसा शख्स नहीं है जो इंसाफ दिलाए हम गरीबों को? आज पहली बार उसे अपने गरीब होने का अफसोस हुआ था। उसने अपने इर्द गिर्द देखा। उसकी माँ अंदर कमरे में मौजूद फोन पर किसी पर चिल्ला रही थी। उसका ताया सामने चारपाई पर नशे में झूम रहा था। उसने एक नज़र सबको देखा और आसमान की तरफ देते हुए गेट को अबूर करते हुए बाहर निकल गया। बाहर निकलते ही उसने इर्द गिर्द देखा। शाम का वक्त होने के बाद औरतें बाहर ही खड़ी थी। कुछ छतों पर खड़ी आपस में गुफ्तगू में मसरूफ थी। उसने एक नज़र सबको देखा। उसकी नज़र में उसके बिखरे हुलिये पर गई थी। हमेशा से इन सब ने अच्छी हालत में देखा था और आज वह बिखरे हुलिये में खड़ी थी। रबाइशा बिटिया, क्या हुआ? उनमें से एक औरत जो दरवाजे पर खड़ी थी बोली। उसने हाली नजर से उसे देखा। उसकी ऐसी हालत पर सब बाहर निकल आई थी। अब्बू, उसने कहने के साथ ही अपने घर के छोटे से दरवाजे को देखा। सब उसकी तरफ मतवज्जो हुई। क्या हुआ बिटिया, बताएं तो। उसकी गली का आहरी घर जहाँ वो उम्र रसीदा औरत रहती थी वो बोली, जो कहीं से भी अभी वापस आई थी। उसने मार दिया मेरे अब्बू को। वो दरवाजे की तरफ उंगली करते हुए जज्बात से आड़ी लहजे में बोली। किसने? कौन? क्या कह रही हो? सबने कदम उसके गढ़ की जानिब बढ़ाए थे, साथ खींच कर उसे भी साथ लाए थे। अंदर का मंडा देते सबकी आंखें फटी। उसकी मां जो अंदर थी अब वो भी बाहर निकल आए थे। इतने लोगों को देखकर उसे थूक निकला और सोचने लगे, ये इस लड़की ने देखो किया है, अपने ही बाप को मार दिया। वो जड़ से उसके बाप के सामने बैठती हुई बैन करने के अंदाज में चीही। माहौल में सख्ता छा गया था। रुबाइशा ने इस औरत को देखा जो गिरती चली जा रही थी। लोगों में अब चे मंगोलियां होने लगी थी। कुछ मर्द हजरात भी जमा हो गए थे। वो जिसका सर कभी नंगा नहीं हुआ था आज बिखरे बालों के साथ वहां बेहाल खड़ी थी। इस दुनिया में उसका एक बाप ही था जो उस पर नजरसानी किया करता था। वो इकलौता सहारा भी ना बचा था उसके पास। पुलिस को फोन करो, मेरा मुंह क्या देख रही हो? वो चलाकर बोली। उसने मेरे शोहर की जान ले ली। वो ऊंची चीखती हुई पागल लग रही थी। परवीन बेगम, बस करो, तुम्हारी बेटी है वो कोई अपने ही बाप को क्यों मारेगा? एक हमसाई औरत ने कहा। क्यों नहीं मारेगी? ये लड़की अपने आशिक के साथ शादी करना चाहती थी। उसका बाप नहीं मान रहा था। वो चाहता था कि उसकी शादी मेरे भतीजे से हो, लेकिन नहीं, उसे अमीर आदमी चाहिए था। उसके बाप ने मना किया और देखो, इस नफरत और इस दो टोके की मोहब्बत के सम में अपने बाप को मार डाला। अब पूरा मोहल्ला खड़ा उसकी सौतेली माँ को उसकी किरदारकशी करता हुआ देख रहा था। कुछ की आंखों में इस 20 साल लड़की के लिए तासुब था और कुछ की नज़र में हमदर्दी और कुछ की नज़र में शक।
वो कुछ घंटों में मुल्तान में था। लोकेशन ट्रेस काली की थी, इसलिए वो वहां पर था। सर लोकेशन अब शो नहीं हो रही। डैम, उसने सामने पड़ा हुआ काफी का मग उठाकर फेंक दिया था। काफी उसके हाथ भी छलकी थी, लेकिन परवाह किसे थी, इस बार नहीं। उसने आंखें बंद करके खोली, जिनकी सुर्खी वक्त के साथ बढ़ती चली जा रही थी। वो लड़की उसे जलील करवा रही थी अपने पीछे, अब से नहीं 1.5 साल से। वो जब तक उस तक पहुंचता था वो वहां से गायब हो जाती। वो क्यों भाग रही थी उसे? क्यों मन्नत तबरेज शाह, क्यों भागना? क्यों, जब जानती हो कि मेरी ही दस्तरस में आना है तुम्हें? अब की बार तुम्हें ढूंढ लूंगा मैं। उसने खुद को बाबर करवाया। स्टेशन और एयरपोर्ट दोनों पर वो लड़की नजर आए तो तुम लोग बेहतर तरीके से जानते हो क्या करना है। जी सर। उसके लोग फैल गए थे। उस बार वो खुद आया था, इस बार वो खुद आया था उसे ढूंढने। आपकी बात मुमकिन न था कि उसका बच पाना, लेकिन वो नहीं जानता था कि वो अब खुद उसके सामने आएगी। उसे फोन निकालते हुए एक फोन मिलाया। जितानी, तू जानता है ना इन दोनों की लोकेशन? नहीं, तू झूठ बोल रहा है, तेरी बीवी है वो। मत बोला तो तू उसके हर रात और सुबह की खबर रहता है। तबरेज शाह को अंदाजा हो गया था कि वो लड़की जिसने फोन किया था वो दुरैत की बीवी थी, लेकिन क्या बताता उसे? पर ये गलत है शाह। क्या गलत है? मेरी बीवी है वो, और तूने भी तो अपनी बीवी की हिफाजत के लिए लाख हायर किया है ना, ये जानते हुए कि ये सब नहीं चाहिए। शाह मेरी बात सुना, मुझे कुछ नहीं सुना। लोकेशन बता अस्पताल की, नहीं तो मुझे सारे अस्पताल जानने में भी कोई मसला नहीं है। तो चाह ले, मेरे कांधे पर बंदूक उड़ाकर मत चला। तुझे इस दोस्ती की कसम त्वरित जगह का ना बता। उसकी आवाज की थकावट महसूस करते उसने फौरन उसे जगह बता देती। बेच रहा हूँ लोकेशन, लेकिन उसके बाद जो होगा ना उसकी जिम्मेदार तू होगा। शिजदानी ने थक कर कहा। अब अपने दोस्त को तड़पता बन नहीं दे सकता था। उसकी लोकेशन भेजते ही उसने गाड़ी दुराई थी। अस्पताल पहुंचते ही उसने रिसेप्शन से पता किया था मन्नत तबरेज यहाँ पर एडमिट है। वेट करें सर, मैं चेक करके आपको बताती हूँ। जल्दी करें, वक्त नहीं है मेरे पास, उसने कहा। तो नर्स ने उसे संजीदा सा बार रूप शख्स को देखकर हाथों की उंगलियां तेजी से कीबोर्ड पर दौड़ाई। नहीं सर, ये मुमकिन नहीं है, दोबारा चेक करो। सर मन्नत तबरेज शाह नहीं, लेकिन मन्नत वकार नाम की। कहाँ? रूम नंबर। वो फौरन हरकत में आया था। रूम नंबर I7। नर्स के कहने पर वो पहले भागा था। पूरा आई ब्लॉक चेक किया था उसने, और इस कमरे में जहाँ पे डॉक्टर ने उसके होने की तस्दीक की थी वो वहां पर नहीं थी। डैम मन्नत! इसने जाकर कैमरेज की फोटोज चेक की थी, जिसे पता लगा था कि वो कुछ लम्हे पहले चादर में मौजूद 2 औरतें पिछले के गेट से रवाना हो गई थी। दोनों के चेहरे वाज़ा न थे, लेकिन वो जानता था कि वो वही हैं। उसे सामने लगी स्क्रीन पर हाथ मारते हुए जमीन पर गिराई। वो पागल हो रहा था। एक एक लम्हे का बदला लूंगा मैं तुमसे, मन्नत, याद रखना।